खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए ये खबरें आप तक पहुंचाएंगे आलमी मंजरनामे से। और जिक्र होगा ईरान का, जिसने आबनाए हुर्मुज़ खोलने के लिए एक बार फिर अपनी शराइत सामने रखती हैं। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ उसी सूरत में खुल सकेगी कि जब ईरान की बहरी नाकाबंदी खत्म की जाएगी, ईरान के मुंजमद असासाजात बहाल किए जाएंगे, तेल की दरामदात पर पाबंदी खत्म और हर किस्म का फौजी ऑपरेशन बंद कर दिया जाएगा। روشن بگویم تا زمانی که تعهدات آمریکا در تفاهم نامه از جمله رفع محاصره، آزادی اموال بلوکه شده، رفع تحریم نفت، پایان تهدید و عملیات نظامی در همه جبهه‌ها و دیگر شروطی که در تفاهم نامه آمریکا با آن متحد شده است اجرایی نشود، تنگه باز نخواهد شد. खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए ये खबरें आप तक पहुंचाएंगे आलमी मंजरनामे से। और जिक्र होगा ईरान का, जिसने आबनाए हुर्मुज़ खोलने के लिए एक बार फिर अपनी शराइत सामने रखती हैं। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ उसी सूरत में खुल सकेगी कि जब ईरान की बहरी नाकाबंदी खत्म की जाएगी, ईरान के मुंजमद असासाजात बहाल किए जाएंगे, तेल की दरामदात पर पाबंदी खत्म और हर किस्म का फौजी ऑपरेशन बंद कर दिया जाएगा। روشن بگویم تا زمانی که تعهدات آمریکا در تفاهم نامه از جمله رفع محاصره، آزادی اموال بلوکه شده، رفع تحریم نفت، پایان تهدید و عملیات نظامی در همه جبهه‌ها و دیگر شروطی که در تفاهم نامه آمریکا با آن متحد شده است اجرایی نشود، تنگه باز نخواهد شد.